सौद हरूफ मुक़त्तात, वल कुरान कसम है कुरान की, जिस जिक्र जिक्र वाला है, नसीहत वाला है ये कुरान। बलिल्लाज़ीना बल्कि वो लोग जो काफरू उन्होंने कुफर किया, फी इज़्ज़ती घुमंड की वजह से, व शिकाक और मुखालफत की वजह से, कम महलकना कितनों को हमने हलाक कर दिया, मिन कबलिहिम उनसे कबल, मिन कर्न बस्तियों में से, फनादो उन्होंने पुकारा, वल्लाता और ना था, ही ना उस वक़्त, मनास छुटकारा, व आजिबू और अजीब बात है, अनजाअहुम और व आजिबू और वो अजीब, वो कहते अजीब बात है, अनजाअहुम के आया उनके पास, मुनज़िरुन डराने वाला, मिनहुम उनसे उन ही में से, वकाल काफिरूना और कहा काफरों ने, हाजा ये, साहिरुन जादूगर है, कज़्ज़ाब झूठा है, नऊज़ुबिल्लाह। अजअल आलिहा क्या इसने बनाया है मबूदों को, बहुत से मबूदों को, इलाहन वाहिदा एक ही मबूद बना दिया, इन्ना बेशक, हाजा ये, लशैयुन अलबत्ता बात, उजाबुन बड़ी अजीब है, वन ताला का और चले, अल मालाउ सरदार, मिनहुम उनसे, अनिमशु ये कि तुम भी चलो, वस्बिरु और डटे रहो, अला ऊपर, आलिहातिकुम तुम अपने इलाहों के, इन्ना बेशक, हाजा ये, लशैयुन ये चीज़, युराद वो इरादा उसका कोई इरादा है, चाहता है, मा समीना नहीं हमने सुना, बिहाजा ये बात, फिल मिल्लतिल आखिरा पहले अपने लोगों से या पहले सरदारों से, इन हाजा नहीं है ये, इल्ला मगर, इख्तलाक झूठ बांधा हुआ, इफ्तरा किया हुआ, अपन मन गर्त, अउंज़िला क्या उतारा गया है, अलैहि ऊपर इसके, अज़िक्रू जिक्र, मिन बैनिना हमारे दरमियान में से, बल्कि हम वो, फी शक शक में हैं, मिन जिक्री मेरे जिक्र से, बल्कि लम्मा नहीं, यज़ूकू उन्होंने चखा, अज़ाबी मेरा अज़ाब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह साद मक्की सूरत, जैसा कि हमने बारहा पढ़ा कि जब भी मक्की और मदनी सूरतों का जिक्र होता है तो ला महल्ला मक्की सूरतों के अंदर ज़हन के अंदर वही बातें आ जाती हैं कि कुरैश ने मक्का की इजारादारी और जो अल्लाह वाले थे उनकी मज़लूमियत और उनका सब्र, उनकी बर्दाश्त और अल्लाह पे तवक्ल, अल्लाह पे भरोसा, और उनकी माली जो कफ़ियती हालत थी वो बड़ी नाजुक थी, और वो सरदारान क़ुरैश पैसे की बल बोते पर, औलाद के बल बोते पर, चुतराहट के बल बोते पर, और जो हरम था उसका जो मुतवल्ली होने के बल बोते पर वो उनके एक दाग बैठी हुई थी। और ये सारा ज़हन के अंदर आ जाता है कि अब जब मक्की सूरत है इसके अंदर सहाबा कराम के अंदर जुल्म और सितम किए, उन्होंने बाजार गर्म किए, उनको तंग किया, सताया, वही जिक्र बार बार आता है। फिर अल्लाह ताला अपने लोगों की जो रसूल सल्लम थे साहब उनको तसल्ली देते, हौसला देते हैं, उनकी तकज़ीब फरमाते हैं, उनकी फरमाया साद हरूफ मुक़त्ता, जैसे मैंने बताया ये हरूफ जो मुक़त्ताआत हैं या तो इतने आम थे किसी को पूछने की ज़रूरत ना पड़ी कि इनका मतलब क्या है, ये इतने आम थे, इनका मतलब इतना आम था किसी सहाबी ने पूछा ही नहीं या सर इसका मतलब क्या है। फिर या इनका कोई मतलब था ही नहीं तो किसी ने पूछा ही नहीं, तो या इसका मतलब अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानता है, खामोशी इख्तियार की गई। जैसा भी है जो भी है हमारा इस पर ईमान है। वल कुरान कसम है कुरान की, जिक्र नसीहत वाला है। ये जो कुरान है उतारा गया है ये तो नसीहत वाला है, हदायत वाला है, रोशनी वाला है, हदायत दिखलाता है। अब इसको पढ़ेंगे तो हदायत आएगी ना, समझेंगे तो हदायत आएगी ना। जो कहते हैं कुरान को ना पढ़ो, कुरान को पढ़ोगे नऊज़ुबिल्लाह गुमराह हो जाओगे। कुरान पढ़ने के लिए तुम्हें 7 इल्म चाहिए, कुरान पढ़ने के लिए किसी आलम की ज़रूरत है, वरना तुम बहक जाओगे, शैतान बहका देगा। अल्लाह तो कुरान तो नसीहत है, जिक्र है, हदायत है, रास्ता दिखलाता है, हक किधर है, झूठ किधर है, रोशनी किधर है, अंधेरा किधर है। कुरान तो ये है। वो शुरू के अंदर कुरान से जिक्र, कुरान नसीहत है। जब पढ़ना ही नसीहत कहाँ से हासिल करनी है, कहाँ से लोग नसीहत, कुरान से बड़ी नसीहत हो सकती है कोई?
جس اللہ نے انسان کو بنایا اس نے اس کی رہنمائی کے لیے قرآن کو اتارا، طریقے بتلا دیے، زندگی کیسے آسان ہے یہ بتلا دیا گیا، زندگی کے راستے کیسے آسان ہے یہ بتلا دیا گیا۔ جب تم اس کو پڑھنا ہی نہیں تو آسانی کہاں سے آئی؟ جب نہیں پڑھو گے مشکلات آئے گی، دکھ آئیں گے، تنگی آئے گی، پریشانی آئیں گی۔ بل الذین کفروا فی عزت و شقاق، بلکہ وہ لوگ انہوں نے کفر کیا کس عزت، جو ان کو عزت تھی وہ کہتے ہمیں بڑی عزت ہے، گمنڈ کی بنا کے اوپر، شقاق مخالفت کی بنا کے اوپر مشرکین مکہ نے کفر کیا، انکار کیا اللہ کے نبی رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا اور قرآن پاک کا اور آپ کے معجزات کا انکار کر دیا، نہیں مانا۔ کس میں ہم بڑے شرف والے ہیں، ہم عزت والے ہیں، ہمارے پاس دولت ہے، مالک ہے ہمارا عرب کے، اور جو کہتے ہیں ہماری بات مانی جاتی ہے۔ فرماتے ہیں صرف عزت گھمنڈ کی بنا کے اوپر اور مخالفت کی بنا کے اوپر، اور کی وجہ نہیں تھی۔ ان کو پتا تھا یہ رسول سچا ہے، ان کو پتا تھا قرآن سچا ہے، ان کو پتا تھا جو اس کے خاصے موزے رونما ہو رہے ہیں یہ بالکل حق ہے، سچ ہیں، پتا تھا، لیکن ضد کی بنا کے اوپر اگر ہم نے اس کی بات کو مان لیا ہماری چدراہٹ ختم ہو جائے گی، ہماری باتیں ختم ہو جائے گی، ہمیں اس کا متی بننا پڑے گا اور ہم اس کے نیچے لگ رہنا پڑے گا، سارا کچھ ختم ہو جائے گا۔ یہ چیز ان کو نہیں سواری آتی تھی۔ کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا ولات حین مناس، اللہ بتائے ہم نے کتنی بستی کو ہلاک کر دیا ان کے گھمنڈ کی بنا کے اوپر، ان کی مخالفت کی بنا کے اوپر، ضد کی بنا کے اوپر۔ فرمایا جب ہمارا عذاب آتا تھا نا فنادوا، وہ پکارتے تھے، وَلَّاتَ حِینَ مَنَاص، نہیں تھا اس وقت بچنا کسی چیز کا۔ جب اللہ کا عذاب آ جائے پھر کوئی نہیں بچ سکتا۔ پیچھے ہم نے پڑھا نا صرف ایک قوم تھی یونس علیہ السلام کی، جس کو اللہ نے عذاب اللہ نے ٹال دیا، وہ بھی دیکھو جو انہوں نے چیخو پکار شروع کر دی، اللہ کو ان کی چیخو پکار اتنی پسند آئی اللہ نے عذاب کو ڈال دیا۔ اور جس نے اس وقت اللہ تعالیٰ کے حکم کی اس وقت قوم نے توبہ کر لی، اللہ نے قبول کر لی، اور یونس علیہ السلام بغیر اللہ کے حکم سے نکل پڑے، اللہ نے پکڑ لیا۔ اللہ کو کون پوچھنے والا ہے؟ اللہ کی یہ تو شان ہے، جو اللہ کو قرآن اللہ کی پہچان بتاتا ہے، اللہ کیا ہے، اللہ کا مقام کیا ہے، اللہ کی شان کیا ہے، قرآن حقیقی واقع بتاتا ہے۔ باقی وہ لوگ جنہوں نے تاریخ پڑھ کر اپنے عقیدے درست کر لیے، تاریخ کے بنا پر، تاریخ کی کتابیں پڑھ کر اپنے عقائد کو سیدھا کر لیا، اپنے مسائل کو سمجھنے کی کوشش کی، وہ گمراہ ہو گئے۔ اصل قرآن و حدیث ہے انسان کی رہنمائی کے لیے۔ جتنا مذہب لے لو، جو تاریخ کی کتابیں کب لکھی گئیں؟ بعد میں لکھی گئیں، کتنی دیر بعد لکھی گئیں۔ وہ لکھنے والا ایسے لکھتا ہے جیسے اس وقت موجود تھا، لیکن اس کے اندر ہے کہ جو لکھنے والا قاری ہے اگر وہ قرآن و حدیث کے نزدیک ہے، وہ ایسی اونٹ پٹا باتیں نہیں لکھتا، ٹھیک ہے، اس کی بات کو سنو، اس کی بات اگر سمجھتی ہے، قرآن و حدیث کے مطابق چلتی ہے، پکڑ لو۔ لیکن یہ کہ تاریخ کے مطابق تم اپنے معاملہ کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے، تاریخی کتابیں پڑھ کر، تاریخی مطالعہ کر تو تمہارا جو ایمان ہے وہ خطرے پڑ جائے گا۔ پھر تم کسی کو اچھا کہو گے، کسی کو برا کہو گے، کیونکہ تم تاریخی کتابیں پڑھ رہے ہو، قرآن حدیث کا مطالعہ کر رہے ہو۔ قرآن جس کا کہتا ہے، حدیث جس کے بارے کہتی ہے یہ شخص اچھا ہے، یہ شخص اچھا ہے، اس کے بارے بات مان لو، اور جس کے بارے نہیں کہتے، جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ فرمایا تھا یہ میرا حسن اور یہ میرا حسین، یہ شہید، دونوں شہید ہیں، آپ نے کہہ دیا تھا۔ اور حضرت عثمان کو بھی آپ نے کہا تھا کہ تو بھی شہید ہوگا، عمر فاروق کو بھی کہا تھا تم بھی شہید ہوگے۔ اچھا آپ نے بات بتانے جو سمجھنے والی بات ہے، آپ نے سب کے بارے کے اندر کہا کہ یہ شہید ہیں، آپ نے کبھی کہا کسی کے بارے کے اندر کہ جو اس کو شہید کر اس کو لعنت کرتے رہنا قیامت تک، اس کو تم اتنی لعنت کرو کہ اتنا ثواب ہوگا، ان کے اوپر تم ایسے آزاد رہو کتنا ثواب ہوگا تمہیں، کبھی اس نے نہیں کہا۔ آپ کہہ سکتے تھے، لوگوں نے عزاداری کو اور یہ پیٹنے پٹانے کو اور یہ لعنت کرنے کو، لعنت کرتے رہو بھئی تمہارا فرمایا رسول اللہ نے کہ جو شخص کسی پہ لعنت کرتا ہے اگر وہ اس کو مستحق نہیں ہوتا، لعنت اس کی لوٹنے چلی جاتی ہے، اس کی لوٹ، یعنی انسان کو بڑی احتیاط کرنی چاہیے لوگوں کے بارے کے اندر، کسی کے بارے کے اندر بات کرتے وقت کوئی اچھا ہے برا ہے، وہ چلے گئے اللہ کے پاس، اللہ کا معاملہ ان کے ہاں ہے۔ یزید نے جو کیا، شمر نے جو کیا، ابن زیاد نے جو کیا، امام حسین رضی اللہ عنہ انہوں نے جو اپنے معاملات اختیار کیے، ان کے ساتھ جو نظر تھے وہ سب اللہ کے پاس چلے گئے۔ جنہوں نے برا کیا ان کا برا انجام، جنہوں نے اچھا کیا ان کا اچھا انجام۔ تمہیں کیا پتا کیا ہے؟ وہ دنیا اور ہے، یہ دنیا اور ہے، وہ نہ تم کسی کو برا کہتے اپنی آنکھ خراب کر لو۔ زندہ انسان کے بارے کے اندر بدگمانی رکھنا، اللہ ماتے تمہارے مال برباد ہو جائیں گے۔ زندہ انسان
बदगुमानी रखो, ये बंदा बुरा है, ऐसे सोचते रहो। मैं तुम्हारे माल अल्लाह तो भाई नेकियां कबूल नहीं करता। अजाब बंदा वो चला गया दुनिया से, हम पता ही नहीं उसके बारे के अंदर। हम अपने ईमान को तारीख की किताबें पढ़ पढ़ कर सीधा करते, नहीं जी ये तारीख में ये लिखा है, इसमें ये लिखा है, उसमें ये लिखा है। वो नहीं, कुरान और हदीस में जो लिखा है, हदीस ने कह दी ये बंदा जन्नती है, ये बंदा अच्छा है, ये बंदा नेक है। नेक है, बस नेक है। गलतियां किससे नहीं होती, कुताहियां किससे नहीं होती। हर इंसान गलतियों का पुतला है। आदम अलैहिस्सलाम से नहीं हुई खता, तुम तो इमाम सन की बात करते हो, पीछे चले जाते हो, बड़ी दूर आते हो, और शुरू हो जाओ। किस किस से खता नहीं हुई, लेकिन खताएं हुई, सब ने माफ़ी मांगी, अल्लाह ने माफ़ कर दिया। और तुमने अपने ईमान का तुमने मैं तो कहता हूँ बेड़ा गर्क करना शुरू कर दिया, पीछे लग लग कर। इसलिए इन वाक़यात को छोड़ के आगे निकलो, अपनी फिक्र करो। वो चले गए, तुमने उनसे क्या लेना देना है, क्या मामला है। वो अल्लाह के नेक बंदे थे, अल्लाह के पास चले गए। किसी ने बुरा किया, बुरा अंजाम पाएगा, अच्छा क्या अच्छा अंजाम पाएगा। वही जिक्र किया जा। वकाल अल काफी आजिबू, वो कहते हैं वह आजिबू अनजाअहुम मुनज़िरुम मिनहुम। अजीब बात है कि आया उनके पास डराने वाला उनमें से, यानी अल्लाह के नबी यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनमें से आए हैं, ये हमारे में से हैं। वो खाते पीते हमारे पास रहने वाले, और उन्होंने क्या कह दीजिए मैं नबी हूँ, मैं रसूल हूँ। वक़ाल अल काफिरून हाज़ साहिरुन कज़्ज़ाब, काफिरों ने कहा ये तो जादूगर है, झूठा है। उन काफिरों ने कहा, मुशरिक मक्का ने कहा अल्लाह के नबी को, जब आप रसालत का दावा किया, उन्होंने ऐसी बातें करना शुरू कर दी। अजअल आलिहता इलाहन वाहिदा इन्ना हाज़ा लशैउन उजाब। और ये कहता है कि जितने इतने सारे इलाह हैं, वो नहीं, एक इलाह काफ़ी है। इसने सारे इलाहों का एक इलाह बना दिया। और कहते कितनी अजीब बात है। इसका शान नुज़ूल रसूल सल्लम, और जब आप मुशरिक मक्का से तंग आ गए, तो उन्होंने सोचा कि अबू तालिब बीमार हो गया, 80 साल की उम्र हो गई, तो वो शेब अबू तालिब में साथ रहे, बड़ा साथ दिया नबी का, इसमें कोई शक नहीं है। जिस दिन आप फोत हुए, हज़रत खदीजा फोत हुई, आमुल हज़न करार दिया, गम का साल करार दिया, इसके अंदर कोई शक नहीं है। तो लेकिन जिस दिन वो बीमार हुए, तो जो मुशरिक मक्का थे, अबू जहल अबू लहब सोचा कि अगर अबू जहल मर गया, अबू तालिब मर गया ना, तो हमने मोहम्मद को तंग किया, तो लोगों ने कहना है जब अबू तालिब था तब इनकी हिम्मत नहीं हुई, अब उसके भतीजे के पीछे पड़ गए हैं तो लोग हमें बुरा कहेंगे, और ये हमें ज़ेब नहीं देता कि लोग हमें बातें करें। फिर भी उनके अंदर बड़ी गैरत इस मामले के अंदर। अबू सुफियान ने क्या, ये बड़ी बात है। अबू सुफियान ने क्या, जब वो हिरकल के पास गया था, उसने कहा था कि सच अपना ये अगर सच झूठ बोलेंगे बता देना। तो सिर्फ इस बना पर वो सच बोलता रहा कि मेरा लोग मुझे ये ना कहें कि सुफियान झूठा है, कभी झूठ बोला है। हालांकि काफर था, और हम मुसलमान बस दे तेरे की झूठ पे झूठ, पता ही नहीं, किसी पे यकीन नहीं बंदा कर सकता कि सच बोलता कि नहीं बोलता। ये मामला बन गया है। तो वो आपके पास आए, अबू तालिब के पास आए इकट्ठे होकर कि अबू तालिब अपने भतीजों को बुलाओ। 25 लोग थे, हम उनसे बात करना चाहते हैं। वो हमारे इलाहों को बुरा कहता है, वो हमें जिसको हम अच्छा समझ उसको बुरा कहता है, उसको बुला लो। हम उसके साथ एक अपना मुआहदा करते हैं, जिसको वो दिल करे इबादत करे, जिसकी हम करे इबादत करे, वो कोई रुकावट बीच में ना पैदा करे, आप उसको बुला लो। हम मामला रफा दफा करना चाहते हैं, घर घर में लड़ाई पैदा हो गई, अबू तालिब ने आपको बुलाया, आप आए। अबू तालिब के पास एक जगह खाली थी, अबू जहल वहाँ पर जाकर बैठ गया, और आप थोड़ा दूर बैठ के कहा भतीजे ये तुम्हारे पास आए हैं, तुम्हें बुलाया है कि तुम इनके इलाहों को बुरा भला मत कहो, जो करते हो करने दो, जो तुम्हारा मजहब तुम वो करते रहो। आपने फरमाया, अब अपने वो सारे आपके रिश्तेदार थे, अजीज थे, कहा मैं तुमको एक बात बताता हूँ, सिर्फ एक बात, अगर तुम बात मान लोगे तुम अरब अजम के मालिक बन जाओगे, अजम वाले तुम्हें जिजिया देंगे। अबू जहल कहने लगा मोहम्मद और 10 बातें बताओ, हम मानने के लिए तैयार हैं। नहीं एक बात, कौन सी? फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं, बस एक बात वही है। कि वो कहते हैं ये कैसे हो सकता है, इतने इलाह। ज़हनी तौर पर इंसान अक्ल की तो देखता ना, वो कहते अक्ली तौर पर देखते थे, जब ज़मीन आसमान सूरज चांद इतनी दुनिया बना दी तो एक इलाह, ये कैसे हो सकता है, ये अक्ल नहीं मानती। वो कहने लगे इलाह, इतने इलाहों का मोहम्मद एक इलाह बना देता है, इन हर्ष, ये तो बड़ी अजीब सी बात है, हम ये नहीं बात। वो फरमाया अनिमशु, वो कहने लगा इन्ना मा समेना बिहार वन ताला कल मालाऊ, निकल पड़ा चला जो सरदार था यानी अबू जहल। वमिनहुम, उनमें से, अनिमशु वस्बिरु अला आलिहतिकुम इन्ना हाज़ा शय्युन युराद, वो कहने लगा तुम भी निकलो और डटे रहो अपने मबूदों पर। ये अजीब बात करता है मोहम्मद, युराद, इसका कोई इरादा और कोई इरादा है, ये चाहता है तुम्हें तुम्हारे मबूदों से छुड़ाकर एक अल्लाह तो ले जाए और खुद सरदार बन जाए,
خود ہمارا مالک بن جائے، ہم اس کی بات مانیں، ہم اس کے مطیع بن جائیں، اس کے ارادے کچھ اور ہیں۔ یعنی اللہ کے نبی کا جو پورا زندگی کاوش رہی، کوشش رہی ہے، ایک لا الہ الا اللہ، ایک اللہ کے سوا نہ کوئی لا ہے، نہ کوئی خالق ہے، نہ کوئی مالک ہے۔ یہی درس ہے جتنی مکی صورتیں ہیں کہ کوئی حاجر روا نہیں، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی غریب نواز نہیں، کوئی کسی کو کچھ دینے والا نہیں، الہ ایک الہ ہے، ایک اسی کو پکارو، وہی تمہارا رب ہے، وہی تمہارا خالق ہے، وہی ذکر کیا جا رہا ہے بار بار۔ تو قرآن پاک یہی توحید کی دعوت دیتا ہے، سب سے چھڑا کر ایک اللہ سے لے کے۔ یہ قرآن کا مقصد ہے، قرآن اسی سے بلاتا ہے۔ جب قرآن پڑھو گے سب سے چھوٹ جاؤ گے، ایک اللہ کی طرف آ جاؤ گے، اسی کے اندر خوشی ہے، اسی کے اندر راحت ہے، اسی کے اندر سکون ہے، صدقت ہے۔